मुमताज टीवी एंकर और एमएनए आमिर लियाकत हुसैन इंतकाल कर गए। आमिर कमरे में बेहोश पाए गए। अस्पताल पहुंचने पर मौत की तस्दीक हो गई। मौत की वजूहात जानने के लिए क्राइम सीन ने जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए। पुलिस ने आमिर लियाकत का घर सील कर दिया। मुकर्रर, मेजबान, नातख्वां, मजहबी स्कॉलर, एक शख्सियत, मुख्तलिफ किरदार। आमिर लियाकत हुसैन ने जिंदगी के कई शोबों में नाम बनाया। आमिर लियाकत ने रमजान ट्रांसमिशन के बायस पूरी दुनिया में शोहरत हासिल की। 2018 में पीटीआई के टिकट पर रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल पर वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत का इजहार अफसोस। वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो और साबिक सदर आसिफ जरदारी भी आमिर लियाकत के अचानक इंतकाल पर गमज़दा। मरियम नवाज, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ, शेख रशीद, मुर्तज़ा वहाब समेत दीगर ने इजहार अफसोस किया। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास ने नैब तरमीमी बिल मंजूर। सियासतदानों और ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ केस के लिए माली फायदा साबित करना लाजमी करार। नाअहली की सजा 10 की बजाय 5 साल होगी। वजीर आज़म और काबीना अराकीन के खिलाफ कमेटीज के फैसलों पर कार्रवाई होगी। ना अदालत की इजाजत के बगैर मुलजिम को गिरफ्तार किया जाएगा। वफाकी बजट कल पेश होगा। हुजम 9,500 अरब तक होने का इम्कान। 7,255। लोगों को अब पता चलेगा महंगाई होती क्या है। इमरान खान का इकनॉमिक सर्वे पर रद्द-ए-अमल। कहा, हमने IMF के दबाव का सामना किया और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने की बजाय कम की। हुक्मरान इलेक्शन कमीशन को साथ मिलाकर और केसेस खत्म करके दोबारा आना चाहते हैं। इमरान खान को हुकूमत जाने का 4 माह पहले पता चल गया था, फिर भी साजिश का ड्रामा रचाकर मुल्क को फितना फसाद में झोंकने की कोशिश की। शेख रशीद का बयान आंखें खोल देने वाला है। मरियम नवाज का रद्द-ए-अमल। कहा, इमरान खान जाते जाते लैंड माइन्स बिछा कर गए। रवां माली साल महंगाई, करंट अकाउंट, तजारती खसारा और बरामदात के अहदाफ हासिल ना हो सके। बचत, सरमायाकारी समेत गंदम और कपास की पैदावारी अहदाफ भी हासिल न हुए। वज़ीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल ने रवां माली साल का इक्तिसादी जायजा पेश कर दिया। कहा, मुआशी तरक्की की शरह 5.97% है। इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 75 पैसे सस्ता हो गया। अमरीकी करेंसी की डबल सेंचुरी ताहाल बरकरार। इंटरबैंक में डॉलर कम होकर 200 रुपए 77 पैसे पर फरोख्त। दूसरी जानिब मुल्क में सोने की फी तोला कीमत में 1500 रुपए की कमी हुई। 1 तोला सोने का भाव 1,40,900 रुपए हो गया। बीजेपी रहनुमाओं के गुस्ताखाना बयानात पर नसीरुद्दीन शाह भी फट पड़े। मोदी हुकूमत को खरी खरी सुना दी। नफरत फैलाने वालों को मोदी खुद भी ट्विटर पर फॉलो करते हैं। अमन और इत्तेहाद की बात करने पर जेल भेजा जाता है। नस्ल कशी की बात पर सिर्फ थप्पड़ मारा जाता है। सीनियर अदाकार का भारतीय टीवी चैनल को इंटरव्यू। और मस्जिद नबवी में टिकटॉक बनाने पर पाकिस्तानी शहरी को 3 साल कैद, 10,000 रियाल जुर्माना। मोहम्मद ताहिर अशरफी ने पाकिस्तानी वफ़द से बदतमीजी की, नारे भी लगाए। ताहिर 30 रोज के अंदर फैसले के खिलाफ अपील भी कर सकते हैं। अस्सलामुअलैकुम। कोहिनूर न्यूज के न्यूज स्टूडियो से मैं हूं मोहम्मद जुबैर और मैं हूं शिज़दा नईम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, नाजरीन को अपनी बातों से खैरा करने वाले डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन अब हम में नहीं रहे।
بلا کی یادداشت منفرد انداز کے حامل ممبر قومی اسمبلی اور مقرر عامر لیاقت حسین 51 سال کی عمر میں انتقال کر گئے. ان کے بارے میں مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. اپنی باتوں سے خیرہ کرنے والے ڈاکٹر عامر لیاقت حسین اب ہم میں نہیں رہے. بلا کی یادداشت منفرد انداز کے حامل ممبر قومی اسمبلی اور مقرر عامر لیاقت حسین 51 سال کی عمر میں انتقال کر گئے. ان کے بارے میں مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. منفرد انداز جس نے دیکھنے والوں کو اپنے سحر میں مبتلا رکھا. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین جس کی آواز ناظرین کو جکڑ لیتی تھی. معروف ٹی وی میزبان اور رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین انتقال کر گئے. اطلاعات کے مطابق عامر لیاقت حسین کے کمرے کا دروازہ بند تھا. کھولا گیا تو عامر لیاقت حسین مردہ حالت میں پائے گئے. انہیں اسپتال منتقل کیا گیا جہاں ان کے انتقال کی تصدیق ہو گئی. عامر لیاقت کے ملازم کا بیان ہے کہ انہیں رات سے ہی سینے میں تکلیف تھی. ہسپتال لے جانے کا کہا تو انہوں نے انکار کر دیا. گزشتہ رات ملک چھوڑنے کی تیاری کر رہے تھے جب ان کی طبیعت بھی خراب ہو گئی. ایس ایس پی ایسٹ کا کہنا ہے کہ عامر لیاقت کے ساتھ ان کے 2 ملازم رہتے تھے جنہوں نے واقعے کی اطلاع دی. عامر لیاقت حسین کی وفات پر قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا. اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ افسوسناک خبر کے باعث ایوان کی کارروائی روک رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف، صدر مملکت عارف الوی، چیئرمین سینٹ نے عامر لیاقت کے انتقال پر رنج و غم کا اظہار کیا. آصف علی زرداری نے عامر لیاقت کے انتقال پر افسوس اور اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا، جبکہ مریم نواز نے بھی عامر لیاقت کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا. عامر لیاقت سال 2002 سے سال 2007 کے درمیان رکن قومی اسمبلی رہے. انہیں پرویز مشرف کے دور حکومت میں مذہبی امور کا وزیر بھی بنایا. مشہور اینکر پرسن رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کراچی میں انتقال کر گئے. ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کے جسد خاکی کو جناح ہسپتال پوسٹ مارٹم کے لیے لایا گیا، مگر لواحقین کی جانب سے پوسٹ مارٹم سے منع کر دیا گیا. میت کو سردخانے منتقل کر دیا گیا. نماز جنازہ کا اعلان بیٹے کے پاکستان پہنچنے پر ہوگا. تفصیلات ارشد محمود مغل کی اس رپورٹ میں. مشہور اینکر اسکالر رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کراچی میں انتقال کر گئے. ڈرائیور کے مطابق گزشتہ روز ان کی طبیعت اچانک خراب ہوئی تھی. صبح ان کو ایمبولینس کے ذریعے اسپتال منتقل کیا گیا تھا. عامر لیاقت کے ڈرائیور نے پولیس کو بھی طبیعت خرابی کی اطلاع دی تھی. عامر لیاقت حسین کو اسپتال منتقل کیا گیا، مگر ڈاکٹروں کے مطابق وہ آدھا گھنٹہ قبل انتقال کر چکے تھے. عامر لیاقت کی باڈی کو جناح ہسپتال منتقل کیا گیا، جبکہ عامر لیاقت کی بیٹی دعا لیاقت اور بیٹے احمد لیاقت کی جانب سے پوسٹ مارٹم سے منع کر دیا گیا. جناح ہسپتال کے باہر سماجی رہنما رمضان چھپا نے میڈیا سے بات کی اور تفصیلات سے آگاہ کیا. وائف ہیں وہ تشریف لائیں، بشرا بھابی، ان کی بیٹی جو ہے عامر لیاقت صاحب کی دعا وہ تشریف لائیں. ان کا بیٹا احمد اس وقت جو ہے وہ UK میں ہے، تو اس سے بھی رابطہ ہوا، تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی جلد از جلد جو ہے اس نے وہ پہنچنے کی کراچی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ جلد وہ پہنچ جائیں گے. تو ابھی پوسٹ مارٹم کے لیے جو ہے وہ ان کی بیٹی جو ہے وہ اس بات پر دعا عامر جو ہیں عامر لیاقت حسین وہ اور جو ان کی وائف ہے وہ انہوں کا یہ مطلب ہے کہ وہ نہیں چاہتی کہ اس کا جو ہے وہ ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کی جو ڈیڈ باڈی ہے اس کا پوسٹ مارٹم کیا جائے. عامر لیاقت حسین دنیا فانی سے رخصت تو ہو گئے، مگر اپنے مداحوں کو غمزدہ کر گئے. مداحوں کا کہنا ہے کہ ان کی کمی کو ہمیشہ محسوس کیا جائے گا. ٹی وی سکرین پر آنے کے بعد عامر لیاقت حسین ہر دل عزیز ہو گئے. ہر طبقہ فکر کے لوگ ان کے پسند کرنے لگے. ان کا شمار پاکستان کی 100 مشہور ترین شخصیات میں بھی ہونے لگا. سیاست میں آئے تو خبروں کی زینت بن گئے، جبکہ ذاتی زندگی ہنگامہ خیز رہی. نظر ڈالتے ہیں ان کی زندگی کے چند پہلوؤں پر اس رپورٹ میں. آقا کے در کا گدا ہوں، کیسے زندہ رہوں بن مدینہ،
کیا خبر کب مجھے رب بلا لے، مجھ کو لے ہی چلو اب مدینہ۔ ٹی وی اسکرین پر آنے کے بعد عامر لیاقت حسین ہر دل عزیز ہو گئے۔ ہر طبقہ فکر کے لوگ ان کو پسند کرنے لگے۔ ان کا شمار پاکستان کی 100 مشہور ترین شخصیات میں بھی ہونے لگا۔ سیاست میں آئے تو خبروں کی زینت بن گئے، جبکہ ذاتی زندگی ہنگامہ خیز رہی۔ نظر ڈالتے ہیں ان کی زندگی کے چند پہلوؤں پر اس رپورٹ میں۔ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین آئے اور چھا گئے۔ انہوں نے بہت کم وقت میں اپنے منفرد اسلوب سے ہر کسی کو اپنا گرویدہ بنایا۔ ٹی وی اسکرین پر آنے کے بعد عامر لیاقت حسین کامیابیاں سمیٹتے گئے۔ ان کا شمار ٹاپ رینکنگ ٹی وی اینکرز میں ہوتا تھا۔ وہ پاکستان کی 100 مشہور ترین شخصیات میں سے ایک تھے، جبکہ انہیں 3 مرتبہ دنیا کے 500 بااثر مسلمانوں کی فہرست میں بھی شامل کیا گیا۔ سیاست میں قدم رکھا تو خبروں کی زینت بن گئے۔ عامر لیاقت سال 2002 سے سال 2007 کے درمیان رکن قومی اسمبلی بھی رہے۔ انہیں پرویز مشرف کے دور حکومت میں مذہبی امور کا وزیر بنایا گیا۔ 2018 کے انتخابات میں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر دوبارہ رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے۔ انہوں نے عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے دوران پی ٹی آئی کا ساتھ مارچ 2022 میں چھوڑ دیا تھا۔ ڈاکٹر عامر لیاقت کی ذاتی زندگی کافی اتار چڑھاؤ کا شکار رہی۔ انہوں نے پہلی شادی سیدہ بشرا اقبال سے کی تھی، جن سے ان کے 2 بچے ہیں۔ تاہم یہ تعلق 2020 میں ختم ہو گیا، جس کے بعد 2018 میں پاکستانی ماڈل اور اداکارہ سیدہ طوبہ سے دوسری شادی کی۔ طوبہ رمضان ٹرانسمیشن میں بھی عامر لیاقت کے ساتھ بطور میزبان نظر آئیں۔ فروری 2022 میں سیدہ طوبہ انور نے خلا لے لیا۔ 5 فروری 2022 کو ضلع لودھرا سے تعلق رکھنے والی 18 سالہ دانیہ شاہ سے تیسری شادی۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ ڈاکٹر عامر لیاقت کی وفات پر ملک کی اہم شخصیات کا اظہار افسوس۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے عامر لیاقت حسین کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا اور سوگواران سے اظہار ہمدردی کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی عامر لیاقت حسین کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ اللہ تعالیٰ عامر لیاقت حسین کے درجات بلند کرے اور سوگواران کو صبر جمیل عطا کرے۔ سابق صدر آصف علی زرداری نے بھی عامر لیاقت حسین کے انتقال پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عامر لیاقت کے انتقال کی خبر انتہائی افسوسناک ہے۔ سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے عامر لیاقت حسین کے انتقال پر گہرے دکھ اور رنج کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ عامر لیاقت حسین کی مغفرت کرے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا کرے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کا کہنا ہے کہ تجارتی خسارہ 45 ارب ڈالرز کا ہو چکا ہے۔ خان صاحب نے جانے سے پہلے پیٹرول ڈیزل سستا کر کے عوام کو ایسا چیک لکھ کر دیا جس کے لیے کیش تھا ہی نہیں۔ بارودی سرنگیں صرف حکومت کے لیے نہیں ملک کے لیے تھی۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے رواں مالی سال کا اقتصادی جائزہ پیش کر دیا، جس کے بعد مطابق ملک بھر میں بے روزگاری، مہنگائی، کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ، شرح سود اور ملکی قرضوں میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ زراعت انڈسٹری اور سروسز سیکٹر کے اہداف حاصل ہو گئے ہیں۔ 11 ماہ میں برآمدات ریکارڈ 29 ارب ڈالر رہا۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ معاشی ترقی کی شرح 5.97% ہے۔ ٹیکسٹائل نے اچھی کارکردگی دکھائی ہے۔ مالی سال 2021-22 کے دوران ملک میں 45,10,000 لوگ بے روزگار ہوئے ہیں۔ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم وہ مشکل فیصلے لینے میں کامیاب ہوئے ہیں، اور جو ایمیننٹ ڈیفالٹ کی طرف ملک جا رہا تھا
وہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اب ہم نے اس کو اوائڈ کر لیا, اس راستے سے ہم ہٹ گئے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اب ہم اسٹیبلٹی کے راستے پہ, استحکام کے راستے پہ آ گئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ جلد اپنی استحکام کی منزل پر پہنچیں گے, اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ایک مرتبہ پھر گروتھ دکھائیں گے, لیکن گروتھ ود رسپانسبلٹی دکھائیں گے, گروتھ وچ از سسٹینیبل, جس کو کہتے ہیں کہ ہمارے گروتھ کے دو وہ عنصر ہیں. ایک ہماری گروتھ انشاءاللہ سسٹینیبل ہوگی, وہ گروتھ یعنی کہ جس کے اندر بار بار کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نہ ہو, بار بار بیلنس آف پیمنٹ کرائسس نہ ہو, اور آپ وہ گروتھ لے کر آئیں جو سسٹینیبل ہو. یہ نہیں کہ آپ نے 4-6% گروتھ کری اور فوراً آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ آپ ایسے باہر نکل جائے اور آپ ڈالر کے کرائسس میں آ جائیں. تو یہ ایک سسٹینیبلٹی چاہیے, اور سسٹینیبلٹی کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ساتھ ساتھ آپ کو انکلوسیوٹی بھی چاہیے, انکلوسیو گروتھ چاہیے. ہم جو غلطی کرتے ہیں میرے خیال سے اس ملک میں, وہ یہ کرتے ہیں کہ ہم نے ہمیشہ جو ایک سرمایہ کار کا طبقہ ہے, جو صاحب ثروت لوگ ہیں, ان کو ہم, اور بڑی سنسیئرلی ہم ان کو مراد دیتے ہیں تاکہ وہ صنعت کو آگے بڑھا سکیں, تاکہ وہ تجارت کو آگے بڑھا سکیں, تاکہ معیشت آگے بڑھے. اور وہ ایک اسٹریٹجی ہے, مگر اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ جب ہم ایک عمرہ کو مزید مراد دیتے ہیں اور وہ جب صنعتیں لگاتے ہیں یا دیگر جو خرچے کرتے ہیں, تو ہمارا امپورٹ باسکٹ بہت بڑھ جاتا ہے, امپورٹ بڑھا جاتا ہے. آپ اس طرح سوچیں کہ ایک امیر آدمی کے کنسمپشن باسکٹ میں, ایک امیر آدمی جو خرچ کر رہا ہوتا ہے اس کے اندر امپورٹ کافی ہوتا ہے, جبکہ غریب شخص اگر خرچ کر رہا ہوتا ہے تو وہ امپورٹ کی چیزیں نہیں ہوتی, اس کی آٹے دال وغیرہ کی چیزیں ہوتی ہیں. تو اگر آپ انکلوسیو گروتھ کریں گے, جس کے اندر آپ گروتھ لے کر آئیں گے معیشت میں, غریب لوگوں کو اور متوسط طبقے کے لوگوں کو مراد دے کر, ان کو فیسیلیٹیٹ کر کر, ان کا اسپینڈنگ پاور بڑھا کر, تو شاید آپ کی ڈومیسٹک پروڈکشن بھی بڑھ جائے گی, آپ کی ایگریکلچر پروڈکشن بھی بڑھ جائے گی, لیکن آپ کا امپورٹ بل نہیں بڑھے گا. تو وہ گروتھ جو ہے وہ انکلوسیو تو ہوگی لیکن سسٹینیبل بھی ہو جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھ لیں آپ کے ایکسپورٹس جو ہے 80% ہماری انڈسٹری جو پاکستان میں ہے وہ امپورٹ کے لیے لگی ہوئی ہے, وہ لوکل ڈومیسٹک سیلز کے لیے لگی ہے اور ایکسپورٹس کے لیے نہیں لگی ہوئی. تو ہم کو اس کا بھی رخ ادھر لے کر جانا ہے کہ زیادہ تر انڈسٹری جو اب لگے وہ ایکسپورٹ کے لیے لگے اور ہم ایکسپورٹ میں کمپیریٹو ہو جائیں. یہاں پہ یہ بات بھی بتانا ضروری ہے کہ کیونکہ توانائی بہت مہنگی ہو گئی ہے, اس لیے ہماری انڈسٹری جو ہے وہ ان کمپیریٹو بھی ہو گئی ہے, اور کبھی کبھی وہ بند بھی ہوتی ہے سپلائی انرجی کی نہ ملنے کی وجہ سے. پچھلے نومبر میں آئندہ مالی سال کا بجٹ کل پیش کیا جائے گا. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل مالی سال 2022-23 کا بجٹ پیش کریں گے. وفاقی بجٹ کا کل حجم 9,500 ارب روپے ہونے کا امکان ہے. آئندہ بجٹ میں وفاق کے اخراجات کا تخمینہ 8,894 روپے ہوگا. وفاق سے صوبوں کو 4,215 ارب روپے منتقل ہوں گے. فیڈرل بورڈ آف ریونیو آئندہ سال 7,255 ارب روپے کا ٹیکس جمع کرے گا. نان ٹیکس کی مد میں 1,626 ارب روپے حاصل ہونے کا تخمینہ رکھا گیا ہے. دفاعی بجٹ کے لیے 1,586 ارب روپے مختص کرنے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. آئندہ مالی سال 1,232 ارب روپے کی گرانٹس دی جائیں گی. قرض اور سود کی ادائیگیوں پر 3,523 ارب روپے رکھے جائیں گے. حکومتی امور چلانے کے لیے 550 ارب روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. آئندہ مالی سال ترقیاتی بجٹ کا حجم 800 ارب روپے ہوگا. بجٹ کا خسارہ 4,282 ارب روپے تک محدود رکھنے کا تخمینہ ہے. بجٹ کا خسارہ معیشت کا 5.5% تک محدود رکھا جائے گا. وزیر اعظم شہباز شریف سے ارکان قومی اسمبلی خالد جاوید، برجیس طاہر اور سابقہ رکن قومی اسمبلی چودھری اسد الرحمان کی ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال اور متعلقہ حلقوں کی امور پر گفتگو کی گئی. وزیر اعظم شہباز شریف سے مشیر سیاسی و عوامی امور انجینئر امیر مقام کی ملاقات. ملکی سیاسی صورتحال پر تفصیلی گفتگو کی گئی. انجینئر امیر مقام نے خیبر پختونخوا کے عوام کو سستا آٹا فراہم کرنے پر خراج تحسین پیش کیا. اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کی عوام سے کیا وعدہ پورا کر دیا. ایبٹ آباد اور پشاور کے بعد سستے آٹے کی فراہمی عنقریب پورے صوبے کے دیگر علاقوں میں بھی شروع ہوگی. خیبر پختونخوا میں پچھلے 8 سال سے رکے ہوئے ترقی کے عمل کو آگے بڑھائیں گے.
मरियम नवाज ने साबिक हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा, जो बारूदी सुरंगें आप बिछा कर गए एक एक करके अवाम को बताएंगे। हम साबिक हुकूमत की तरह रो नहीं रहे, अवाम के मसाइल हल कर रहे हैं। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने कहा कि राना सनाउल्लाह ने लॉन्ग मार्च में इमरान खान को तारीखी शिकस्त से दोचार किया। इनकलाब ने पहली राहदारी जमानत ली, अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहा है। हम किसी जत्थे के दबाव में नहीं आएंगे, इदारों की सियासत में घसीटना अच्छी बात नहीं। मरियम नवाज ने लोड शेडिंग का जिम्मेदार तहरीक इंसाफ हुकूमत को करार दे दिया। कहा, लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान इमरान खान देकर गए हैं। अब तो इमरान खान के इत्तेहादी भी कह रहे हैं कि इमरान खान ने बारूदी सुरंगें लगाई। मैं ये बात कहना चाहती हूँ कि मुझे सजेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं। अब अवाम का वज़ीर आज़म, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म एक ऐसा शख्स है जिसको अवाम का दर्द है, जिसको अवाम का एहसास है, जिसको अवाम की तकालीफ का एहसास है और जो दिन रात कोशा है अवाम की रिलीफ के लिए इस बुरे माशी कंडीशन में जहाँ पे आपकी मईशत जो है वो बिल्कुल ख़राब हालत में है, तो वो दिन रात उसी पर लगे हुए। तो मुझे उनको सजेस्ट करने की ये ज़रूरत नहीं है, बल्कि मैं ये देख रही हूँ, मेरे सुनने में भी आया है, मुझे उन्होंने खुद भी बताया है कि लोड शेडिंग और इकॉनमी, उन्होंने अपनी सारी जो मीटिंग्स हैं, जो सारी उनकी अपॉइंटमेंट्स हैं, वो कैंसिल करके प्राइम मिनिस्टर सिर्फ और सिर्फ आवाम को रिलीफ देने के लिए काम कर रहे हैं। लोड शेडिंग की जहाँ तक मैं बात कर लूँ, लोड शेडिंग एक बहुत आजकल बर्निंग सब्जेक्ट है, तो मैं ज़रूर ये सवाल कौम से करना चाहती हूँ कि जहाँ हम उसको ठीक कर रहे हैं अब और इंशाअल्लाह ताला कर लेंगे, एक प्लान दिया है आवाम को, एक प्रोग्राम रखा है आवाम के सामने, लेकिन ये सवाल करना बनता है कि 2013 में जब नवाज शरीफ को 20-22 घंटे की लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान मिला, तो 2018 में इमरान खान को नवाज शरीफ ने 0 लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान दिया। और ये मैं बात आज कमिट कर रही हूँ, यहाँ पर सबके सामने कह रही हूँ कि अगर ये नवाज शरीफ साहब ना होते, शहबाज शरीफ साहब ना होते, पाकिस्तान में आज बिजली नहीं होती। जितनी तेजी से डिमांड और सप्लाई का गैप बढ़ रहा है और बिजली की यूजेज बढ़ रही है, किसी और ने कोई प्लांट्स नहीं लगाए, किसी और ने पाकिस्तान की बिजली के बारे में नहीं सोचा। तो नवाज शरीफ साहब 2018 में 0 लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान इमरान खान को देकर गए थे और इमरान खान ने 2022 में 5 से 10 घंटे वाला लोड शेडिंग वाला पाकिस्तान शहबाज शरीफ के सपुर्द किया। तो क्या ये सवाल पूछना नहीं बनता कि अभी 4 साल इमरान खान ये कहते रहे कि नवाज शरीफ इजाफी बिजली बना गया, इजाफी बिजली कहाँ है? वो इजाफी बिजली आज 4500 मेगावाट्स का शॉर्टेज है, शॉर्टफॉल है। क्योंकि मैं बताती हूँ उसकी वजह, जरा काइंडली खामोशी इख्तियार करें प्लीज। मैं साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद एतराफ़ कर रहे हैं कि हुकूमत और इमरान खान को अदम एतमाद का 4 माह पहले से इल्म था। पीपल्स पार्टी की मरकजी नायब सदर और वफाकी वजीर सेनेटर शेरी रहमान ने कहा है कि ये कौन सी आलमी साजिश थी जिसका इमरान खान और हुकूमत को 4 माह पहले ही इल्म था। अगर ये आलमी साजिश थी तो इमरान खान ने इसे रोकने के लिए क्या इक़दाम उठाए? आलमी साजिश थी तो पार्लियामेंट की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को क्यों आगाह नहीं किया गया? शेरी रहमान ने कहा कि साबिक वजीर दाखिला का बयान आलमी साजिश के बयानी के ताबूत में आखिरी कील है। इमरान खान ने अदम एतमाद के आईनी मामले को साजिश के बयानी में तब्दील करने की कोशिश की। हुकूमत से निकलने के बाद इमरान खान मुल्क में इंतशार और तकसीम की सियासत कर रहे हैं। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में मजलिस शोरा ने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल के मंजूरी दे दी। सियासतदानों और ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ माली फायदा साबित करना लाजमी करार। नाअहली की सजा 10 की बजाय 5 साल होगी। वजीर आजम और काबीना अराकीन के खिलाफ कमेटीज के फैसलों पर कार्रवाई होगी। न अदालत की इजाजत के बगैर मुलजिम को गिरफ्तार किया जाएगा। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इंतखाबात तरमीमी बिल 2022 कसरत राय से मंजूर किया गया। बिल के मुताबिक ईवीएम और ओवरसीज वोटिंग के लिए इलेक्शन कमीशन पायलट प्रोजेक्ट करे। कबल अजीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खातीन अरकान ने पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। पार्लियामेंट हाउस के बाहर एहतजाज करते हुए पीटीआई खातीन अरकान ने अंदर दाखिल होने की कोशिश की। पुलिस ने पार्लियामेंट के दरवाजे बंद कर दिए। पीटीआई अरकान दरवाजे तोड़कर अंदर दाखिल होने की कोशिश की।
لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی نے مطالبہ کیا ہے کہ چیئرمین نیب اپنے 35 سالہ اثاثے عوام کے سامنے رکھیں۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ آپ احتساب کرتے تھے، 35 سالوں کے سوال پوچھتے تھے۔ انصاف کا تقاضا ہے کہ چیئرمین نیب 35 سالہ آمدن اور اثاثے عوام کے سامنے رکھیں۔ 4 سال کی نالائکیاں ایک دن میں ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ سابق حکمرانوں نے ملک کو تباہ کر دیا، آج بھی کہتے ہیں معاملات ختم کریں، ملک کو چلائیں۔ ملک چلانا ہے تو نیب کو ختم کر دیں، نیب کو قانون اور آئین کے مطابق ہونا چاہیے۔ شاہد خاقان عباسی بولے فیول نہ ہونے، کوئلہ اور LNG آرڈر نہ ہونے کے باعث لوڈ شیڈنگ شروع ہوئی کہ الیکٹرک کو LNG دیتے ہیں جس کے باعث بجلی مہنگی ہوئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے اہل خانہ کے خلاف منی لانڈرنگ کیس مقدمے کے اہم فرد مقصود چپڑاسی حرکت قلب بند ہونے کے باعث انتقال کر گئے۔ منی لانڈرنگ کیس مقدمے میں شامل مقصود چپڑاسی ان دنوں بیرون ملک مقیم تھے اور کیس کی تحقیقات کے دوران ان کے اکاؤنٹ میں رقم آنے پر ان کو کیس میں شامل کیا گیا تھا۔ شہزاد اکبر نے مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں کروڑوں روپے نکلنے کا دعویٰ کیا تھا۔ یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ مشیر امور کشمیر قمر زمان کارا سے گلگت بلتستان کونسل ممبران کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں گلگت بلتستان میں ترقیاتی عمل اور عوام کے مسائل سے متعلق تفصیلی گفتگو کی گئی۔ قمر زمان کارا کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت گلگت بلتستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے ہر ممکن تعاون جاری رکھے گی۔ بلتستان کونسل کی بے یقینی کی کیفیت کو ختم کرنے کے لیے جلد لائحہ عمل ترتیب دیا جائے گا۔ صوبائی حکومت اور دیگر اسٹیک ہولڈرز کی باہمی مشاورت سے حکمت عملی ترتیب دیں گے۔ گلگت بلتستان کے عوام کو اختیارات دینے کے لیے ہر قسم کی معاونت کریں گے۔ قمر زمان کائرہ بولے وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کے درمیان ورکنگ ریلیشن شپ کو مزید بہتر بنایا جائے گا۔ تمام تر سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو کر اپنی ذمہ داریاں سر انجام دوں گا۔ خیبر پختونخوا حکومت کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے پرعزم۔ وزیر اعلیٰ محمود خان کہتے ہیں صوبے میں کھیلوں کا فروغ شروع دن سے ہی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ صوبائی حکومت نوجوانوں کو کھیلوں کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے اضلاع، تحصیل اور یونین کونسل کی سطح پر پلے گراؤنڈز کے قیام اور کھیلوں کی دیگر سہولیات کی فراہمی کے لیے ایک مربوط حکمت عملی کے تحت کام کر رہی ہے اور اس مقصد کے لیے اربوں روپے مالیت کے متعدد منصوبوں پر پیش رفت جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کی زیر صدارت یونین کونسل کے سطح پر پلے گراؤنڈ کے قیام سے متعلق اہم اجلاس ہوا، جس میں منصوبے پر اب تک کی پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ پلے گراؤنڈز کی تعمیر کے لیے موزوں اراضی کے حصول کا طریقہ کار اور منصوبے پر عمل درآمد سمیت دیگر متعلقہ امور سے متعلق اہم فیصلے کیے گئے۔ یہ منصوبے تقریباً 3 ارب روپے کی لاگت سے 2025 میں مکمل کیا جائے گا، جس کے تحت یونین کونسل کی سطح پر 2 مختلف کیٹیگریز کے پلے گراؤنڈز تعمیر کیے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے محکمہ سپورٹس کے حکام کو ارباب نیاز کرکٹ سٹیڈیم کی اپ گریڈیشن کے منصوبے پر کام رواں سال جولائی کے آخر تک مکمل کرنے کے لیے بھی اقدامات اٹھانے کی ہدایت کر دی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق کی نرسز ڈے سیمینار میں بطور مہمان خصوصی شرکت وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود گوندل اور فیکلٹی ممبران نے صوبائی وزیر کا پھولوں کے گلدستے پیش کر کے خوش آمدید کہا۔ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں خواتین کے لیے خصوصی طور پر بنائی گئی مسجد کا دورہ بھی کیا۔ صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز دن رات ملک و قوم کی خدمت کر رہے ہیں۔ مثبت پالیسیوں کے تسلسل کے ثمرات عوام تک ضرور پہنچتے ہیں۔ مذہب معاشرے نفرت نہیں بلکہ
यगानीगत की बुनियाद पर चलते हैं। ख्वाजा सलमान रफीक ने कहा कि पंजाब के सरकारी अस्पतालों का दौरा करके मरीजों के लिए सेहत की बेहतर सहूलियात को यकीनी बनाया जा रहा है। सूबे के तमाम नर्सिंग कॉलेजेस के मयार को मजीद बेहतर बनाया जाएगा। पंजाब के नर्सिंग कॉलेजेस में जदीद तर्ज के ऑडिटोरियम, थिएटर्स बनाए जाएंगे। वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज सेहत के शोबे में बेहतरी लाने के लिए तामीराती इकदामात उठा रहे हैं। सूबाई वजीर ने कहा कि हुकूमत पंजाब अवाम दोस्त बजट पेश करेगी। हमें गुर्बत से नीचे जिंदगी बसर करने वाले तबके को सहूलत देनी चाहिए। ख्वाजा सलमान रफीक ने कहा कि कोरोना के दौरान अपनी जानों को नजराना पेश करने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ ने सुनहरी तारीख रकम की है। सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान स्टील ऑयल के मुल्जिमान की जमानत मनसूखी की नैब अपील मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। मुल्जिमान पर कौमी खजाने को 600 अरब का नुकसान पहुंचाने का इल्जाम है। नैब प्रोसिक्यूटर के मुताबिक PSO इंतजामिया ने बोर्ड की मंजूरी के बगैर रायती कीमत पर पेट्रोल फरोख्त करने का मुआहदा किया। जस्टिस आयशा मलिक ने नैब प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार किया कि आपने 600 अरब रुपए के नुकसान का तयन कैसे किया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि किसी भी मुल्जिम पर नाजायज फायदे या आमदन से जायद असासाजात का इल्जाम नहीं। लाहौर हाई कोर्ट ने सूबाई दारुल हुकूमत में बिजली की लोड शेडिंग के खिलाफ दरखास्त पर वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी कर दिया। अदालत में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफ दरखास्त पर समाअत हुई। अदालत ने दरखास्त पर वफाकी हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया और सरकारी वकील को हिदायत लेकर पेश होने का हुक्म दे दिया है। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि ऐसे मामलात पर अदालतों को फैसला नहीं देना चाहिए। हम ऐसे मामलात में कुछ नहीं कर सकते। दरख्वास्त गुजार ने लेस्को और वफाकी हुकूमत समेत दीगर फरीक बनाते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि शहर में 12-12 घंटे बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग की जा रही है। लेस्को चीफ अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने में नाकाम हो चुके हैं। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग से निज़ाम जिंदगी मफलूज हो चुका है। अदालत लेस्को चीफ समेत जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई करे। वापडा ने ग्रेटर कराची वाटर सप्लाई स्कीम के लिए K4 प्रोजेक्ट के 3 मजीद कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड कर दिए। K4 के आज अवार्ड किए गए तीनों कॉन्ट्रैक्ट्स की मजमूई मालियत 98 अरब 50 करोड़ रुपए है। विफाकी वजीर बराए आबी वसाइल सैयद खुर्शीद अहमद शाह तकरीब में मेहमान खसूसी थे। विफाकी वजीर आबी वसाइल का कहना था कि K4 प्रोजेक्ट कराची के लोगों के लिए लाइफ लाइन की हैसियत रखता है। कराची में पानी की फ्राहमी के मसाइल हल करने में मदद मिलेगी। K4 प्रोजेक्ट पर तामीराती काम का आगाज आइंदा माह में होगा। अक्टूबर 2023 तक प्रोजेक्ट मुकम्मल हो जाएगा। K4 प्रोजेक्ट के पहले मरहले की तकमील से कराची शहर को योमिया 260 मिलियन गैलन पानी का मैसर आना होगा। वापडा की जानिब से जनरल मैनेजर प्रोजेक्ट साउथ प्रोजेक्ट डायरेक्टर K4 आमिर मुगल और कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने वाली तामीराती कंपनियों के मजाज नुमाइंदों ने कॉन्ट्रैक्ट्स के मसवदों पर दस्तखत किए। कबल अज़ीं जनरल मैनेजर और प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने अपनी ब्रीफिंग के दौरान बताया कि K4 प्रोजेक्ट का पहला मरहला सिंध के अजला, ठट्ठा, मलीर और कराची गरबी में तामीर किया जाएगा। तेज तर तकमील के लिए पहले मरहले को 8 पैकेजेस में तकसीम किया गया है, जिनमें से 2 पैकेजेस के कॉन्ट्रैक्ट्स गुज़िश्ता माह अवार्ड किए जा चुके हैं। 3 कॉन्ट्रैक्ट्स आज अवार्ड किए जा रहे हैं, जबकि बकिया 3 पैकेजेस के कॉन्ट्रैक्ट्स भी आइंदा 10 रोज तक अवार्ड कर दिए जाएंगे।
थाना हरबंसपुरा में मोटरसाइकिल चोर बेलगाम। एसपी कैंट ईसा सुखेरा की हिदायत पर एसएचओ हरबंसपुरा की कार्रवाई। 2 मोटरसाइकिल चोर गिरफ्तार। मुलजमान का 3 मोटरसाइकिलें चोरी करने का इंकशाफ। मुलजमान से 1 पिस्टल, 30 बोर और 12 अदद गोलियां भी बरामद हुई हैं। बरामद शुदा मोटरसाइकिलों में से मुलजमान ने 1 होंडा 125 इलाका थाना मनावा और 2 अदद 70 मोटरसाइकिलें इलाका थाना हरबंसपुरा से चोरी की थीं। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। कामयाब कार्रवाई अमल में लाने पर एसएचओ हरबंसपुरा और उनकी टीम को शाबाश, नकद इनाम और तारीफी इसनाद दिए जाने का ऐलान किया है। जनरल अस्पताल से अगवा होने वाले नौमौलूद बच्चे को बाजियाब करवा लिया गया। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन इमरान कीश्वर का कहना है कि स्पेशल इन्वेस्टिगेशन पुलिस टीम ने नौमौलूद बच्चे की अगवाकार खातून को खावंद और सहूलतकार समेत गिरफ्तार कर लिया है। तमाम मुलजिमान साबिका रिकॉर्ड याफ्ता हैं, जबकि बच्चा बरामद करके वालिदैन के हवाले कर दिया गया है। मज़ीद जानते हैं एसएसपी इन्वेस्टिगेशन लाहौर के हमरा मौजूद हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबिर से। वसीम, क्या तफसीलात हैं आपके पास, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं मौजूद हूँ इस वक्त एसएसपी इन्वेस्टिगेशन के साथ उनके दफ्तर में। जिस तरह से बात की जाए लाहौर में बच्चों के अगवा के हवाले से, तो जिस तरह से सुंदर के इलाका से सबसे पहले जो है वो 10 करोड़ तवान की खातिर बच्चा जो है वो अगवा किया गया, तो उसको भी जो है वो एसएसपी इन्वेस्टिगेशन की टीम ने जो है वो बर वक्त जो है बरामद कर लिया। ताहाल एक जनरल अस्पताल के जो है वो वार्ड से बच्चे को अगवा किया गया था, जो कि बे औलाद जोड़ा था, उसने अगवा किया। उसको भी जो है वो आज 4 दिन के बाद अगवा कर लिया गया है। जिस तरह से अस्पतालों में बच्चे जो है जब पैदा होते हैं तो दूसरी खवातीन बाखुशी उनको देखने के लिए आती हैं, तो माँ जो है वो उनको हंसी खुशी उनके हवाले कर देती है, लेकिन वहां पर यह नहीं पता चलता कि ये बे औलाद हैं या अगवाकार। ताहाल उनको जो है वो अगवा करके ले जाते हैं। इसी तरह का एसएसपी साहब एक वाकया पेश आया जनरल अस्पताल में। जिस तरह से मैं समझता हूं कि जब ऐसा कोई वाकया पेश आता है तो पूरे सूबे की जो पुलिस वह है हिल जाती है, और खासकर आईजी पंजाब जो है वो अपने अहकाम जारी करते हैं और अपनी टीम को जो है वो आप मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए टास्क देते हैं। इस हवाले से थोड़ा सा बता दें कि जनरल अस्पताल से जो बच्चा अगवा हुआ, जिसका नाम जो है वो मोहम्मद रखा गया, मोहम्मद को किस तरह से बाजियाब किया गया और मोहम्मद के अगवा की वजूहात क्या? ये फर्स्ट डे जिस दिन पैदा हुआ बच्चा, उसी दिन ये किडनैप हुआ। इन्होंने अपना प्यार के बहाने बच्चे के वालिदैन से इस बच्चे को लिया और उसके बाद लेके गायब हो गए। हमारी टीम्स ने बड़ी एफर्ट्स की ह्यूमन और टेक्निकल साइड पे, और इसको ट्रेस किया है। मुलजमान को 3 मुलजमान थे, तीनों को अरेस्ट किया, जिसमें हफीज़ है, फौजिया है, सुबहान है। इनको अरेस्ट किया गया। हफीज़ जो है उस पे 7 रॉबरी के पर्चे भी हैं, मतलब इसका मतलब है क्रिमिनल रिकॉर्ड होल्डर है। अभी उनकी तफ्तीश जारी है। पहले भी दौरान तफ्तीश उन्होंने बताया कि हमने ये कोशिश की थी, हम बेऔलाद थे, हमने बच्चे को लेने की कोशिश की थी, इसके अलावा कोई और बच्चा था लेकिन वो हम कामयाब नहीं हुए थे। अभी दोबारा इन्होंने कोशिश की तो उसमें कामयाब हो गए, लेकिन ये जैसे हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम केसेस को ट्रेस करें, इसी तरह पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उन बच्चों का ख्याल करें और किसी गैर जिम्मेदार बंदे को, ये जो उससे रिलेटेड नहीं है, उनको बच्चे हवाले ना किया जाए। और अपने पेरेंट्स या उनके अटेंडेंट्स जो हॉस्पिटल में होते हैं इस बात का ख़ास ख्याल करें, क्योंकि हॉस्पिटल में पब्लिक बहुत ज़्यादा तादाद में आती जाती रहती है और उसमें एक बंदे को ट्रेस करना और उसके बाद उनको छोटी छोटी लीड्स के साथ कनेक्ट करके बड़ा मुश्किल हो जाता है उसको करना। तो इसलिए, और बच्चा वैसे भी एक छोटा होता है जिसकी कोई शनाख्त नहीं होती, जिसका कोई नाम नहीं होता, तो उसके बाद फिर उसको ट्रेस करना मुश्किल होता है। लिहाजा पेरेंट्स को अपनी जिम्मेदारी का भी एहसास करना चाहिए। थैंक यू वेरी मच। मेरे साथ एसएसपी इन्वेस्टिगेशन मौजूद थे, जिनका कहना था कि वालिदैन अपने बच्चों की जो है वो कड़ी निगाह जो है वो बच्चों पर रखे। ताहाल जो अस्पताल में बच्चे हैं जो है वो वालिदैन जिनके जो अस्पताल में मौजूद रहते हैं वो बाखुशी जो है वो दूसरे के बच्चे जो है वो उनको हवाले सौंप देते हैं, तो वही जो है वो अगवाकार निकलते हैं। मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए जो है वो 84,000 के करीब जो है वो लोकेशंस ली गई, CDR ली गई। उसके बाद जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाते हुए एक बड़ी टीम जो कि लाहौर की बड़ी मानी तानी टीम है, जिसको जो है वो काम पे लगाया गया, जिन्होंने जो है वो 4 दिन की मेहनत के बाद बच्चे को बरामद कर लिया है।
کچھ بات ہو جائے ڈالر کی. انٹر بینک میں امریکی ڈالر 75 پیسے سستا ہو گیا لیکن امریکی کرنسی کی ڈبل سینچری تاحال برقرار ہے. انٹر بینک میں ڈالر کم ہو کر 200 روپے 77 پیسے کا ہو گیا. گزشتہ روز ڈالر کی قیمت کاروباری روز کے اختتام پر 201 روپے 52 پیسے تھی. ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت میں آج 1500 روپے کی کمی ہوئی ہے. خبروں کا سلسلہ جاری ہے. یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد کی زیر صدارت اجلاس ہوا. اجلاس میں چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے ضلعی دفاتر کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا. مزید جانتے ہیں ہمارے رپورٹر محمد عاصم راجہ کی اس رپورٹ میں. چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی زیر صدارت چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے ضلعی دفاتر کے سپروائزر کا اجلاس منعقد کیا گیا. اجلاس میں چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے ضلعی دفاتر کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے گجراوالا، فیصل آباد، سیالکوٹ، ملتان، راولپنڈی، بہاولپور، رحیم یار خان، ساہیوال کے ضلعی دفاتر کے سپروائزری افسران نے شرکت کی. اس موقع پر ڈی جی چائلڈ پروٹیکشن بیورو فاروق رشید اور ڈائریکٹر پروگرام رابعہ ریاست بھی موجود تھیں. چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے تمام دفاتر میں بچوں کو رہائش سمیت تمام بنیادی سہولیات کو مزید. ممبر صوبائی اسمبلی چودھری شہباز اور ایم ڈی واسا غفران احمد کی زیر صدارت واسا ہیڈ آفس میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں ڈائریکٹر ریونیو، ڈیپوٹی ڈائریکٹرز ریونیو اور اسسٹنٹ ڈائریکٹرز ریونیو کی شرکت. کامران علی رپورٹ کریں گے. ممبر صوبائی اسمبلی چودھری شہباز احمد اور ایم ڈی واسا غفران احمد کی زیر صدارت واسا ہیڈ آفس میں اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں ریونیو ڈپارٹمنٹ کے افسران نے شرکت کی. ڈائریکٹر ریونیو اطہر محمود نے ایم ڈی واسا کو ریونیو کے حوالے سے بریفنگ دی. ایم ڈی واسا کی ریکوری کی کارروائیوں کو تیز کرنے کے احکامات جاری کیے گئے. واسا کے نادہندگان کے خلاف بلا تفریق کریک ڈاؤن کرنے کی خصوصی ہدایات جاری کی. ایم ڈی واسا نے کہا واجبات کی ادائیگی نہ کرنے کی صورت میں کنیکشن منقطع کیے جائیں گے. ریونیو ڈائریکٹوریٹ کی ٹیموں کو غیر قانونی کنیکشن کے تمام ٹاؤنز میں سروے کرنے کی ہدایات کی گئی. ریکوری آپریشن اور غیر قانونی کنیکشن میں کوئی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی. یو سی آر کے ذریعے کنیکشن لگوانے والوں کی ہوشنا شکنی کی جانی چاہیے. پانی کے ضیاع کو روکنے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں گے. چودھری شہباز نے کہا عوامی شکایات کے ازالے کو فوری ممکن بنایا جائے. کرپشن کے حوالے سے زیرو ٹالرنس پالیسی اپنانے کی ہدایات کی گئی. عوام الناس کے ساتھ اپنے رویوں کے حوالے سے خصوصی خیال رکھا جائے. کارکردگی دکھانے والے افسران کو سرٹیفکیٹ اور کام نہ کرنے والے افسران کے خلاف تادیبی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. ڈائریکٹر ریونیو اطہر محمود، ڈپٹی ڈائریکٹر ریونیو علامہ اقبال ٹاؤن فخر حیات بٹو نے 85 لاکھ کے ریکوری کے چیکس ممبر صوبائی اسمبلی چودھری شہباز اور ایم ڈی واسا غفران احمد کو پیش کیے. اجلاس میں ڈائریکٹر ریونیو اطہر محمود، ڈپٹی ڈائریکٹر ریونیو فخر حیات بٹو، حسن مرتضی، محمد توصیف، محمد رضوان احمد، ارسلان شاہ محمد، احمد میلا سمیت دیگر افسران شریک تھے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ کامران علی کوہنور. ڈپٹی کمشنر آفس میں مارکیٹوں کے اوقات کار اور پرائس کنٹرول کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا. اجلاس کی صدارت ایم پی اے رمضان صدیق بٹی اور ڈپٹی کمشنر عمر شیر چٹھا نے کی. ایم پی اے طارق گل، ایم پی اے رابعہ فاروقی اور اے سی عدنان رشید بھی اجلاس میں شریک ہوئے، جبکہ تاجر رہنما سہیل بٹ، مردان علی زیدی سمیت دیگر تاجر رہنما بھی اجلاس میں شریک ہوئے. بلدیات اتحاد پنجاب کی جانب سے پریس کلب لاہور میں پریس کانفرنس. پنجاب بھر سے بلدیاتی نمائندوں نے شرکت کی. بلدیات اتحاد پنجاب کے صدر سید فاروق حسنین بخاری کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہنا تھا، یہ جانتے ہیں سلمان شاہ کی اس رپورٹ میں. لاہور پریس کلب میں پنجاب بھر سے بلدیاتی نمائندے اکٹھا ہوئے. بلدیاتی نمائندگان نے پنجاب بھر کے ضلع کی نمائندگی کی. بلدیاتی نمائندگان کا کہنا تھا یہ ہمارا مقصد بلدیاتی نظام کا استحکام ہے. بلدیاتی نمائندے ہی پارلیمنٹیرینز کے الیکشن میں ان کا ساتھ دیتے ہیں. بلدیات اتحاد پنجاب کے صدر سید فاروق حسین بخاری کا کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا یہ ہمارا مطالبہ تو ایک نیشنل مطالبہ ہے، وہی مطالبہ ہے جو پارلیمنٹیرینز کا ہوتا ہے کہ جب وہ مینڈیٹ لے کے آتے ہیں تو ان کا یہی مطالبہ ہوتا ہے کہ ہم نے مدت پوری کرنی ہے، ہم نے کام کرنے ہیں، ہم نے لیجسلیشن کرنی ہے. ہمارا جو کام ہے، ہمارا کام ہے ڈیولپمنٹ کا. ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمارا ابھی وقت رہتا تھا
इस मौजूदा हुकूमत की वजह से हमारा वो वक्त गस्ब हुआ। ये हाँ जी 2019 में 29 महीने हमारे गस्ब हुए और हम ये मुतालबा करते हैं कि अगर हमारा ये मुल्क या हमारा सूबा इसकी पोजीशन अच्छी होती और इलेक्शन करवाने में इन्हें कोई आर ना होती। मेरी अपील है वजीर आला पंजाब और वजीर आजम कि सानू बहाल किया जाए। सानू पीटीआई हुकूमत ने बड़ा जलील किया, साढ़े 29 महीने ज़ाया किए और अदालतां 'ਚ बड़े असीं जलील होए जिहदे विच सानू नज़रबंद भी रखा गया क्योंकि असीं मुस्लिम कानून नाल अटैचमेंट सी साडी। इस करके साडी अपील है कि सानू बहाल किया जाए। आगे बढ़े और आपको बताएं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग सोशल मीडिया लाहौर डिवीजन के सदर साद सलीम शेख को मुस्लिम लीग नून इंस्टाग्राम हेड की जिम्मेदारी सौंप दी गई है। राना अब्दुल रऊफ सदर मुस्लिम लीग नून सोशल मीडिया टीम ने नायब सदर मुस्लिम लीग नून की हिदायत पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। साद सलीम शेख का कहना था कि पार्टी और क़यादत का शुक्रगुजार हूं जिन्होंने ये जिम्मेदारी सौंपी है। मरियम नवाज ने हमेशा एतमाद का इजहार किया, वो कीमती असासा हैं। मरियम नवाज ने हमेशा कारकुनों को पार्टी में आगे आने का मौका दिया, उनके एतमाद पर इंशाअल्लाह पूरा उतरूंगा। मुआवने खसूसी वज़ीर आला पंजाब और LWMC के चेयरमैन ख्वाजा अहमद हसान से अमजद वाइन और मोहम्मद सलीम बट की मुलाकात। हल्का PP 146 के इलाके में तरक्याती कामों, सेहत और सफाई के हवाले से बातचीत की। मुलाकात में तमाम मसाइल के हवाले से सीर हासिल गुफ्तगू हुई। ख्वाजा मोहम्मद हसान ने तमाम मसाइल को हल करवाने की यकीन दहानी भी करवाई। हरिपुर में पहली बार डिप्टी कमिश्नर गोल्ड कप आल पाकिस्तान बास्केटबॉल टूर्नामेंट का इनेकाद किया जा रहा है। इस हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर ज़का फातिमा और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर फैसल जावेद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मजीद जानते हैं हरिपुर से राशिद महमूद की इस रिपोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिसर फैसल जावेद ने कहा है कि जिला हरिपुर में पहली मरतबा जिला इंतजामिया और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिस मिलकर पाकिस्तान फ्लडलाइट बास्केटबॉल चैंपियनशिप मुनक़िद करवाने जा रहे हैं, जिसमें पंजाब, इस्लामाबाद और फाटा से एक जबकि खैबर पख्तूनख्वा की 2 टीमें हिस्सा लेंगी। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर ज़का फातिमा, मोहम्मद सदीक, नायब सदर आल पाकिस्तान बास्केटबॉल फेडरेशन और मलक मोहम्मद अशफाक भी मौजूद थे। ब्रीफिंग जो है वो बेसिकली एक बास्केटबॉल टूर्नामेंट के हवाले से जो कि कल डिस्ट्रिक्ट हरिपुर में स्टार्ट किया जा रहा है with the collaboration of the district administration, the district sports officer and the Pakistan basketball federation. और मजीद इसके हवाले से जो है ये डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर जो है वो आपको ब्रीफ करेंगे। जो 9 को शुरू हो रहा है 12 तक तमाम मैचेस जो हैं वो फ्लड लाइट्स करवाए जाएंगे और मुल्क से तकरीबन 5 टीमें जो हैं वो इसमें शिरकत कर रही हैं। ये हरिपुर की सरजमीन में पहला मौका होगा जब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिस और प्लस उनके साथ जो हैं सूबाई एसोसिएशन के जो मेंबर हैं जनाब सदीक साहब वो इसको ऑर्गेनाइज करेंगे। मोहम्मद सदीक का कहना था कि मुल्की लेवल के इवेंट के इनेकाद का बुनियादी मकसद नौजवान नस्ल की छुपी सलाहियतों को उजागर करना है, जिससे न सिर्फ इन नौजवानों को आलमी सतह के मुकाबलों के लिए तैयार किया जा सकेगा बल्कि इनको रोजगार के मौके भी मैसर आएंगे। राशिद महमूद, कोहिनूर। बाबर आजम ने एक मैच में कई रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए। बाबर आजम ने वेस्टइंडीज के खिलाफ 103 रन की शानदार इनिंग्स खेली तो ये उनकी लगातार तीसरी सेंचुरी थी। इससे कबल 2016 में भी उन्होंने यके बाद दीगरे 3 सैकड़े जड़े थे। अपने करियर की 17वीं सेंचुरी 85वीं इनिंग्स में स्कोर की और कम से कम इनिंग्स में 17 सेंचुरियां बनाने वाले खिलाड़ी बन गए, जबकि बाबर ने सिर्फ 13 इनिंग्स में बतौर कप्तान 1000 रन मुकम्मल किए। न्यूज स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज।